introduce a bill further to amend Election Act 2017, the Election Second Amendment Bill 2024 be granted. All those in favor of it may say aye. All those against it may say no. I think ayes have it, and the leave to introduce the bill is granted. PTI का पार्लियामेंट में रास्ता रोकने के लिए हुकूमत ने कानून साजी का सहारा ले लिया। इलेक्शन एक्ट 2017 तरमीमी बिल कौमी असम्बली में पेश। बिल के मतन के मुताबिक आज़ाद रुकन आइन के तहत 3 दिन में किसी जमात में भी शामिल हो सकता है। इलेक्शन एक्ट की पहली तरमीम में कहा गया है कि किसी सियासी जमात से वाबस्तगी का इकरारनामा तब्दील नहीं किया जा सकता। दूसरी तरमीम में कहा गया है कि जिस पार्टी ने मखसूस नशिस्तों की फहरिस्त इलेक्शन कमीशन को ना दी हो उसे मखसूस नशिस्तें नहीं दी जा सकती। अपोजिशन की इलेक्शन एक्ट तरमीमी बिल की भरपूर मुखालफत, ऐवान में नो नो के नारे। स्पीकर कौमी असम्बली ने तरमीमी बिल मुतलका कायमा कमेटी को भिजवा दिया। तरमीमी एक्ट 2024 के मुताबिक ये दोनों तरमीम मंजूरी के बाद फौरी तौर पर नाफिजुल अमल होंगी। चेयरमैन पीटीआई ने सुप्रीम कोर्ट से अपने अरकान के तहफ़्फ़ुज़ का मुतालबा कर दिया। पार्लियामेंट हाउस के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में बैरिस्टर गौहर ने कहा, रूल्स को उड़ाकर बिल को गैर आइनी तरीके से पास किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट के फैसले पर अमल दरामद करवाना लाजमी है। उम्मीद है अदालत अपने फैसले पर अमल करवाएगी। बयान हल्फी के बावजूद हमारे MNAs के खिलाफ एक्शन लिए जा रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट से मुतालबा करते हैं 41 मेंबरान के नोटिस जारी करवाए। इलेक्शन कमीशन हमारे बाकी MPAs के नोटिफिकेशन भी जारी करे। फौज से मुज़ाकरात के लिए तैयार हैं। फौज अपना नुमाइंदा मुकर्रर करे, हम मुज़ाकरात करेंगे। हमने फौज पर इल्ज़ामात नहीं लगाए, सिर्फ तनकीद की है। बानी PTI ने मुज़ाकरात पर रजामंदी ज़ाहिर कर दी। अदालत में सहाफ़ियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कहा, मुज़ाकरात के लिए पहला मुतालबा है चोरी किया गया मैंडेट वापस किया जाए। दूसरा मुतालबा गिरफ्तार कारकुनों की रिहाई और मुकदमात का खात्मा है। तीसरा मुतालबा मुल्क में साफ शफाफ इलेक्शन कराने का है। हुकूमत से मुज़ाकरात पर बात करते हुए बानी PTI ने कहा, हुकूमत से हम मुज़ाकरात क्या करें। पीपल्स पार्टी और नून लीग दोनों फॉर्म 47 वाले हैं। मजीद कहा, हुकूमत का मकसद है PTI का खात्मा हो। 9 मई में PTI का कोई बंदा मुलविस है तो ज़रूर सजा दें। जस्टिस आमिर फारूक से गुजारिश है, मेरे मुकदमात से अलग हो जाएं। फौज को मुज़ाकरात की दावत देना नई साजिश है। ये फौज को सियासी मफादात के लिए सियासत में मुलविस करना चाहते हैं। बानी PTI मुल्क की सलामती के लिए खतरा है। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ के ताक कर बानी PTI पर निशाने। न्यूज़ कॉन्फ्रेंस में कहा, 9 मई का एतराफ़ करते हैं और मुज़ाकरात भी चाहते हैं। तरले मिन्नतें इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इनका सोशल मीडिया सेल पकड़ा गया है। उन्हें पता है वो मुल्क दुश्मन कुव्वतों से राब्ते में थे। बिगड़ा हुआ बच्चा कहता था, मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। अब नई फिल्म आई है, प्लीज मुझसे बात करो। बानी PTI कभी किरबान पकड़ लेते हैं, कभी पाँव। सीनियर वजीर पंजाब मरियम औरंगजेब ने कहा, खुद साख्ता इनकलाबी मिन्नतों और तल्लों पर उतराया है। फाशिस्ट की बात सिर्फ इक़्तिदार के लिए होती है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट का PTI सेंट्रल सेक्रेटेरिएट फौरी खोलने का हुक्म। CDA का PTI ऑफिस सील करने का हुक्म कलअदम करार। अदालत की PTI को बिल्डिंग में आग के बचाव के हिफाजती इंतजामात नस्ब करने की हिदायत। कहा, PTI CDA हुक्काम से 10 किस्म के इंतजामात करने पर मुत्तफिक हुई। PTI आग बुझाने के आलात हर मंजिल पर नस्ब करेगी। छत पर फायर पंप, पानी का टैंक, मैनुअल अलार्म सिस्टम लगाया जाएगा। बिल्डिंग में बिजली का बाकायदे वायरिंग कराई जाएगी। तर्जुमान PTI रऊफ हसन का पिम्स में चेकअप। रऊफ हसन को जुडिशियल रिमांड होने पर जेल में चेकअप के लिए पिम्स लाया गया। डॉक्टर्स ने मुकम्मल चेकअप के बाद उन्हें सेहतमंद करार दे दिया। पिम्स अस्पताल में रऊफ हसन की 2D को ECG और दीगर टेस्ट किए गए। अदालत ने रहनुमा तहरीक इंसाफ के मजीद जिस्मानी रिमांड की इस्तदा मुस्तरद करते हुए पीका एक्ट के तहत दर्ज केस में जुडिशियल रिमांड पर जेल भेज दिया था। खत्म नबूवत का अकीदा हमारे ईमान का हिस्सा है। किसी को हक नहीं घर बैठकर किसी के कत्ल के फतवे दे। वजीर कानून आजम नज़ीर तारड़ का ऐवान में इज़हार ख्याल। कहा, रियासत की इस हवाले से ज़ीरो टॉलरेंस की पॉलिसी होनी चाहिए। आज कोई और जद पर है, कल कोई और जद पर होगा। हनीफ अब्बासी ने कहा, कत्ल का फतवा देने का इख्तियार किसी को नहीं। कादियानी के मामले पर उलमाए कराम की कमेटी बनाई जाए। इस मामले का बरवक्त हल निकाला जाए ताकि अबहाम दूर हो। अब्दुल कादिर पटेल बोले, इंसानी हकूक़ के नाम पर मगरिब से फितना फैलाया जाता है।
آئین کے تحت قادیانی مسلمانوں کا نام استعمال نہیں کر سکتے۔ آئین کو اگر اثر نو لکھا گیا تو کیا اس پر آرٹیکل 6 نہیں لگنا چاہیے؟ علی محمد خان کا سپریم کورٹ کے فیصلے پر پارلیمانی کمیٹی بنانے کا مطالبہ، قومی اسمبلی میں اظہار خیال کرتے ہوئے پی ٹی آئی کے رکن اسمبلی نے کہا، سپریم کورٹ کے فیصلے سے ابہام پیدا ہوا۔ ذوالفقار علی بھٹو کے دور میں قادیانیوں کو غیر مسلم قرار دیا گیا، اس سے پہلے عوام خود فیصلہ کریں، ہمیں قدم اٹھانا ہوگا۔ حکومت اور سپریم کورٹ پر اپنی ذمہ داری پوری کرے۔ صاحبزادہ حامد رضا نے کہا، عدالتی فیصلے سے کروڑوں مسلمانوں کے جذبات سے کھیلا گیا۔ جے یو آئی فے کے مولانا عبدالغفور حیدری نے کہا، جج صاحبان یہ بتائیں انہیں آئین میں ترمیم کا اختیار کہاں سے ملا؟ ججز اپنی رائے واپس لیں اور غلطی کا اعتراف کریں۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے قادیانیوں سے متعلق فیصلے کا معاملہ کمیٹی میں بھیج دیا۔ ملک بھر میں بارشوں سے تباہی، حادثات میں 2 دن میں 23 افراد جاں بحق۔ درہ آدم خیل میں سیلابی ریلا 11 جانیں نکل گیا۔ سیلابی پانی تہخانے میں بھر جانے سے ایک ہی خاندان کے 11 افراد لقمہ اجل بن گئے۔ جاں بحق ہونے والوں میں 3 خواتین 6 بچے شامل۔ خیبر پختونخوا میں بارشوں سے اموات کی تعداد 13 ہو گئی۔ باجوڑ میں کمرے کی چھت گرنے سے خاتون بچے سمیت جاں بحق۔ سوات میں قالام روڈ پر پل سیلابی ریلے میں بہہ گیا۔ بارشوں سے لوور چترال میں بونی اور گرم چشمہ روڈ میں ٹریفک کے لیے بند۔ پی ڈی ایم اے کے مطابق بارش سے 15 گھروں کو جزوی نقصان پہنچا، ایک گھر مکمل تباہ ہوا۔ خیبر پختونخوا، پنجاب، بلوچستان کے بعد سندھ میں بھی بادل برس پڑے۔ کراچی کے مختلف علاقوں میں کہیں ہلکی اور کہیں تیز بارش۔ جیکب آباد میں موسلادھار بارش سے نشیبی علاقے زیر آب۔ سانگڑ ڈھرکی میں بھی آندھی کے ساتھ بارش آنے سے جل تھل ایک ہو گیا۔ پی ڈی ایم میں پنجاب کا دریاؤں اور ندی نالوں میں سیلابی صورتحال کا الرٹ جاری۔ دریائے چناب میں مرالہ، خانقی اور قادرآباد کے مقام پر سیلاب کا خدشہ۔ آئندہ 24 گھنٹوں میں پنجاب بھر میں مانسون بارشیں متوقع۔ مسلم لیگ نون نے ملک کو آئی پی بیز کے چنگل میں پھنسایا، 70% منصوبے درآمدی توانائی پر لگائے۔ پی ٹی آئی کے دور میں بجلی 17 روپے فی یونٹ تھی۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی پارٹی رہنماؤں کے ساتھ نیوز کانفرنس، کہا کہ اس وقت کیپیسٹی چارجز 2800 ارب روپے تک پہنچ چکے ہیں۔ مہنگے معاہدے کر کے نگران وزراء مگر مچ کے آنسو کیوں بہا رہے ہیں؟ شبلی فراز بولے، پیپلز پارٹی اور نون لیگ نے توانائی بحران کی بنیاد رکھی۔ ایل این جی کے فراڈ منصوبہ پیپلز پارٹی نے لگایا۔ آئی پی پیز سے معاہدوں میں قوم کے بجائے اپنا مفاد دیکھا گیا۔ ان کا مقصد ہے کہ ہر صورت عوام کو لوٹنا ہے۔ وفاقی وزیر پیٹرولیم نے اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی تنقید مسترد کر دی۔ اسلام آباد میں نیوز کانفرنس کے دوران مصدق ملک نے کہا، عمر ایوب حکومت پر تنقید کر رہے ہیں، وہ اس وقت مسلم لیگ نون کے وزیر تھے۔ عمر ایوب اس وقت وزارت چھوڑ دیتے، معاہدوں پر دستخط نہ کرتے۔ کابینہ میں عمر ایوب نے کانٹریکٹ سائن کیے، آج یہاں وہاں گھوم رہے ہیں۔ جب حکومت کا حصہ تھے تو کچھ کرتے۔ ملک مثبت رویوں سے چلتا ہے، تنقید برائے تنقید اور نفرت کی سیاست ملکی مفاد میں نہیں۔ راولپنڈی میں جماعت اسلامی کا دھرنا 6 روز میں داخل۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان کا مطالبات کی منظوری تک دھرنا ختم کرنے سے انکار۔ شرکاء سے خطاب میں کہا کہ آئی پی بیز معاہدے حکومت کی مجبوری نہیں، نالائکی اور کرپشن ہے۔ عوام دشمن کک بیکس لے کر گئے ہوں گے، یہ لوگ آئی پی پیز سے کیے گئے معاہدے سامنے نہیں لا سکتے۔ دوسری جانب گورنر سندھ کامران ٹیسولو نے جماعت اسلامی کو گورنر ہاؤس کے اندر دھرنا دینے کا مشورہ دے دیا، کہا کھانے پینے کا بھی بندوبست کریں گے، عوام کو مشکلات میں ڈال کر ان سے انتقام مت لیں۔ دھرنے میں شریک نوجوانوں کے لیے مفت آئی ٹی کورسز میں داخلے کی بھی آفر کر دی۔ ٹیکسز کی بھرمار پر اجناس کے تاجروں نے بھی ہاتھ کھڑے کر دیے۔ اکبری منڈی لاہور کے تاجروں کا آج سے مارکیٹ بند رکھنے کا اعلان۔ صدر اکبری منڈی اظہر اقبال کا کہنا ہے، دال، چاول اور مسالہ جات پر ود ہولڈنگ ٹیکس اور سیل ٹیکس بڑھانے کا اقدام ناقابل قبول ہے۔ پہلے مرحلے میں 3 روزہ ہڑتال ہوگی، مطالبات نہ مانے گئے تو اس کا دائرہ کار ملک بھر میں پھیلا دیں گے۔ کراچی میں بھی اجلاس کے تاجروں کا آج سے 3 روزہ ہڑتال پر اعلان۔ کراچی ہول سیل کروسرز ایسوسی ایشن کے چیئرمین عبدالرؤف ابراہیم کا کہنا ہے، آج سے 2 اگست تک اجناس کی سپلائی اور فروخت بند رہے گی۔
वज़ीर आला पंजाब ने सूबे में नया कॉरिडोर बनाने की मंजूरी दे दी। साहिवाल से सीशावतनी, रजाना से लिया तक 2 रोया सड़क बनाई जाएगी। दीपालपुर से विहाड़ी तक सिंगल रोड को डबल किया जाएगा। शोरकोट में झंग चिराग वाली तक नई 2 रोया सड़क बनेगी। 2010 अरब रुपए की लागत से तीनों प्रोजेक्ट 2025 तक मुकम्मल होंगे। पंजाब काबीना के तमाम महकमों को पेड इंटर्नशिप प्रोग्राम शुरू करने का हुक्म। पंजाब इन्फोर्समेंट एंड रेगुलेटरी अथॉरिटी के क़याम की भी मंजूरी दे दी। ई बाइक्स की इंश्योरेंस के सिवा बाकी चार्जेस हुकूमत को अदा करने की हिदायत। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज ने तलबा से ई बाइक्स प्रोजेक्ट के इब्तदाई चार्जेस लेने से रोक दिया।